बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जब यह तय हो गया कि इमरान खान साहब के खिलाफ जितने भी केसेस हैं वो सब के सब बॉन्डे हैं, या तो प्रोसिक्यूशन के पास कोई मवाद है नहीं, और सिर्फ वजह यह है कि 8 फरवरी के इंतखाबात से इमरान खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दूर रखना है और हर तरीके से वो कोशिश करनी है। कोई भी केस अगर किसी में जान होती तो साइफर केस में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ज़मानत ना होती, उसमें रोबकार जारी ना होती, और रोबकार जारी करने वाला भी वही जज है जो पूरे का पूरा ट्रायल कर रहा था, अबुल हसन जुल्करनैन साहब जी। जी हाँ, तो सुप्रीम कोर्ट से उसमें ज़मानत हो चुकी। रही बात तोशा खान और अलकादिर जिसमें इमरान खान साहब की गिरफ्तारी डाली गई भी है जी, उसमें भी दलाल हतमी दलाल हो चुके हैं जी, और ज़मानत के जो हतमी दलाल हैं वो उस तरफ बढ़ा है। यानी यहाँ भी ज़मानत यकीनी है, क्योंकि तहकीकात वाली बात अब कोई चीज़ है नहीं, और जब मुलजिम के ऊपर को इस तरह रखा नहीं जा सकता, तो वहाँ भी ज़मानत साफ नज़र आ रही कि वहाँ मिलनी है, कहाँ तक जाएंगे। लेकिन और रिहाई भी हो जानी है। और वैसे भी इमरान खान साहब के 2 वकील जो हैं, लतीफ़ खोसा साहब और अज़हर सदीक़ साहब, वैसे ही ऐलान कर चुके कि 15 जनवरी की शाम 7 बजे इमरान खान साहब बाहर भी आ जाएंगे। तो ज़ाहिर बात है उसके पेश नज़र सारा तो गेम चौपट हो जाएगी। इतना इस मुल्क को झंझोड़ा गया है, निचोड़ा गया है, बल्कि जड़ों से हिलाया गया, तो वो फिर सारा मामला कहाँ तक जाता। तो वो तो बिल्कुल सब कुछ ख़त्म हो जाना था। तो ज़ाहिर बात है कुछ प्रिकॉशन मेजर्स हैं जिसको अडॉप्ट करना है। फिर क्या था, जनाब 9 मई, तकरीबन 9 माह बाद, सानिया 9 मई में GHQ पर हमले पर इमरान खान साहब की बाकायदा तौर पर पहली गिरफ्तारी डाल दी गई है जी। जी हाँ, हालांकि इमरान खान साहब खुद हिरासत में थे, मगर उसकी इमरान खान साहब के ऊपर GHQ हमला में गिरफ्तारी डाल दी गई है। और इतनी जल्दी थी क्योंकि सर टाइम थोड़ा है, मामला तब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मटते जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि रोज़ाना की बुनियाद पर हम करेंगे। तो इतनी जल्दी थी कि ATC कोर्ट के जो जज है ना, उन्होंने वीडियो लिंक के ज़रिए समाअत भी कर डाली, और इमरान खान साहब की पेशी भी वीडियो लिंक के ज़रिए कर डाली। और मज़ीद बात सुने, जब पुलिस मलिक एजाज़ आसिफ है ATC के जज जी, जब पुलिस ने कहा ना कि इमरान खान साहब का इस सिलसिले में हमें जिस्मानी रिमांड चाहिए, तो वो मुस्तरद कर दिया जज साहब ने। तो मतलब और पुलिस में यानी जेल में पुलिस को कहा कि इमरान खान साहब से आप तफ्तीश कर सकते हैं, हम आपको वो इमरान खान साहब की कस्टडी नहीं दे सकते, मगर रिमांड भी नहीं दे सके थे। ठीक है जी। और कहा पुलिस में इमरान खान से जेल में तफ्तीश भी कर ले। तो मतलब जज साहब को भी पता है कि पल्ले कुछ नहीं है इस केस का, लेकिन हुक्म शायद तगड़े हों उनके पास, या उनको गाइडलाइन अच्छे से किया गया हो कि भाई इस तरह नहीं, इस तरह है। तो कस्टडी भी नहीं दी और जुडिशल भी नहीं दिया, तो मतलब रिहाई वाला मामला भी इस वक्त नज़र नहीं आ रहा। मगर इतना मैं बता दूं, ये मुकदमा भी लॉन्ग टर्म चलने का नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान की अदालतों में अभी इतनी जान है कि इन तमाम मामलात को देख सकती है। हाँ, तमाशा ज़रूर बन रहा है और साफ साफ पता चल रहा है कि ये कौन से मामलात को कहाँ तक लेके जाना है और किसको कितनी हद तक दूर रखना है। इसके अलावा तो मुझे कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही। हाँ, कुछ ज़रा अपनी अदाओं पर गौर करें तो बल्ले का निशान के असूल के लिए आज पेशावर हाई कोर्ट में बाकायदा तौर पर दरख्वास्त थी। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने पेश होना था, लेकिन उनकी फिर मिसमैनेजमेंट है, शायद इनकी जेबों में फ़ीस नहीं गई, मैं यही कह सकता हूँ। और नॉन सीरियसनेस का इंतहा है यार, इंतहा हो गई है। और बाकायदा नज़र आई सोशल मीडिया पे बड़ी तनकीद हो रही है। और सर जज साहब इंतज़ार कर रहे हैं, पूरा बेंच इंतज़ार कर रहे हैं कि वकील नहीं आया अभी तक। फिर 12:30 बजे तक का टाइम दिया गया, फिर असिस्टेंट वकील कहते जी अभी आ रहे हैं, बैरिस्टर गौहर साहब भी आ रहे हैं, बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब भी आ रहे हैं, मगर सर दोनों ही नहीं पेश हुए। और मुसलसल यही चल रहा था। धुंध की वजह बता दी। अब भाई धुंध है तो आपको नहीं पता, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पूरा इलेक्शन स्टेक पर लगा हुआ है। अब रात को चले जाए, अब एक दिन पहले पेशावर हाई कोर्ट पहुँच जाएँ, या आपके पास पैसे नहीं है होटल में रहने के तो तब बता दें। लेकिन बहरहाल अच्छा खासा इधर मजाक बना हुआ है, और ये कमज़ोरियाँ हैं, ये तो खैर इसमें किसी चीज़ को कोई शक नहीं है। लेकिन तभी ऐसा हुआ, फिर उन्होंने समाअत ही मुलतवी कर दी बेंच ने। अब आप बताएं, इधर से क्लियर होंगे तो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, तो यहाँ ये वाला मामला है, तो थोड़ा सा देखना चाहिए। हाँ, फवाद चौधरी साहब ने एक चीज़ क्लियर कर दी। आज 2 अदालतों में पेश थे वो, एक तो एहतसाब अदालत में पेश थे और एक पिंडी की एक अदालत में पेश थे। वहाँ साफ़ियों ने पूछा कि वजीब वही ख़बरें चल रही हैं, पूरे मेन स्ट्रीम मीडिया पे बड़े पट्टे करके चलाए गए हैं कि इमरान खान साहब ने इलेक्शन कमीशन के अरकान को धमकियाँ दे दी हैं, उनके वकला को धमकियाँ दी हैं कि मैं आपके ऊपर आर्टिकल 6 चलाऊँगा, मैं आपके चेहरे पहचानता हूँ, मैं आपकी शक्लें पहचानता हूँ, मैं आपको छोड़ूंगा नहीं जब मैं इंतखाब में हो जाऊँगा।
صبح صبح جاوید لطیف صاحب نے بھی پریس کانفرنس کر دیا، آج تک عمران خان صاحب کے اوپر اس کے اوپر کوئی مقدمہ نہیں ہوا. تو فواد چودھری صاحب نے پوچھا آپ بھی تو اسی میں تھے، توہین الیکشن کمیشن کا والا معاملہ تھا. تو فواد چودھری صاحب نے اس کی مکمل طور پہ نگیٹ کیا، تردید کی ہے. انہوں نے کہا بالکل اس طرح نہیں ہے، اس طرح سے تو بات ہی نہیں، میں موجود تھا. ہاں عمران خان صاحب نے یہ ضرور کہا کہ میں آپ سب کو جانتا ہوں، آپ کی شکلیں میری دیکھی والی ہیں، یہ ضرور ہے، نام بھی پہچانتا ہوں. الیکشن 90 دن میں نہیں ہوئے، اس کا جسٹس عطر منالہ صاحب نے نوٹ لکھا تھا کہ یہ نہیں ہوئے، اور جنہوں نے یہ آئین توڑا ہے ان پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. وہ الیکشن کے حوالے سے کسی اور کانٹیسٹ میں بات کر رہے ہیں کہ جنہوں نے آئین توڑا ہے، الیکشن 90 دن میں نہیں کرائے، اور بالکل صحیح ہے، اس میں کوئی بات نہیں ہے. انہوں نے جسٹس عطر منالہ صاحب کا یہ نوٹ ہے، اس کو اس کے ساتھ نتھی کیا گیا. مطلب جان بوجھ کر عمران خان صاحب کا بیان توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا، مزید وہ نفرت، اشتعال، ڈفرینس، گیپ، اس کو ذرا مزید بڑھایا جائے، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں تھا. تو فواد چودھری صاحب کہتے ہیں میں خود ادھر موجود تھا، ایسی کوئی بات عمران خان صاحب نے نہیں کی. یہاں یہ ہو گیا. دوسرا ANP کے آپ کو پتہ ہے ایمل ولی خان صاحب، نیا جذبہ، جوش، جنون ہے ان کے اندر، مولانا 2 بنے ہوئے آج کل. ہاں جی، دھوم 2 ہے نا، اس طرح یہ مولانا 2 بھی ہیں. تو چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کو انہوں نے بڑی دھمکیاں دی تھیں، اور انہوں نے کہا آپ کو دیکھ لیں گے ریٹائرمنٹ کے بعد، اور یہ وہ فلانی سب چیزیں کہی تھی. تو جج صاحب نے، انہوں نے خواہش بھی تھی کہ جج صاحب مجھے بلائیں تو پھر میں ان کو بتاؤں. تو ان کی خواہش جو ہے نا چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے وہ خواہش پوری کر دی ہے، اور ان کو بلا لیا، اور توہین عدالت کا نوٹس ان کو جاری کر دیا گیا کہ جی پیش ہو جائیں جی. اور اب دیکھیں وہ کیا کرتے ہیں، ان کی خواہش پوری ہو گئی ہے. اب ذرا دھمکی شمکیوں کو ذرا جواب دیں تو چیزیں زیادہ عمدہ ہو جائے گی. ہاں ڈار فیملی کے لیے 2 اہم ترین چیزیں ہیں، دونوں اہم خبریں ہیں جی. سب سے پہلے آپ کو پتہ ہے لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس نقوی صاحب نے معاملہ ٹیک اپ کیا ہوا تھا عمر ڈار صاحب کا، جن کو آج 12 دن ہو چکے غائب ہوئے ہوئے. تو ان کے حوالے سے اچھی خبر یہ ہے کہ عمر ڈار بازیاب ہو گئے. پولیس نے کہا ہے کہ کل ان کو گجرات سے گرفتار کیا گیا. اب کوئی وہ 12 دن کا پوچھ لے، کوئی جواب دے دے 12 دن وہ کدھر تھے. تو بہرحال انہوں نے کہا جی کل عمر ڈار کو گرفتار کیا. لاہور ہائی کورٹ نے اس معاملے کو ٹیک اپ کیا ہوا تھا. تو انہوں نے کہا 8 جنوری کو ان کو گرفتار کیا گجرات سے. اس وقت سیالکوٹ کینٹ پولیس کے پاس ہے وہ جی عمر ڈار صاحب کو. یہاں تو یہ بات اتنی سمجھ میں آ گئی کہ ایک یہ خوشخبری. دوسری خوشخبری یہ ہے کہ عمر ڈار کی اور عثمان ڈار صاحب کی جو والدہ ہے، یا ان کو، اور عمر ڈار صاحب کی جو مسز ہیں ان دونوں کو ان کی اپیلیں منظور ہو گئی الیکشن ٹریبونل سے. اب یہ دونوں خواتین الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہو چکی ہیں. تو یہاں جب چیزیں اس طریقے سے الائن بھی ہو رہی ہیں، ظاہری بات ہے جب ججز اور ٹریبونلز جب ان کے پاس جائیں گے تو وہ چیزیں حقیقتوں کے بہت زیادہ قریب دیکھتے ہیں. تو جب یہاں یہ ہے تو وہاں طاقت کا دوسری طرف استعمال ہے. اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب، جب یہ طے ہو چکا کہ عمران خان صاحب کی ضمانتیں توشہ خانہ اور القادر دونوں میں کنفرم ہونے جا رہی ہیں، اور جب یہ پتہ چل چکا کہ سائفر وہ بھی ایک بونڈا جس کو سپریم کورٹ نے بونڈا قرار دیا، اور انہوں نے عمران خان صاحب کی ضمانت اس میں کر دی، تو اب کوئی وجہ بچتی نہیں. تو اگر عمران خان صاحب آ گئے، اور وہ تھرتھلی مچی ہوئی ہے، جو میں نے آپ کو کل خبر دی تھی کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میرا عنقریب ایک عدد سوشل میڈیا پر میرا ویڈیو پیغام بھی آنے والا ہے، کیونکہ یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے. اس کے بعد سے یہ مزید سختی ہو چکی ہے. رہی صحیح کسر وہ جو عمران خان صاحب نے اون کر لیا ہے، اپنا اکانومسٹ میں اپنا جو مضمون ہے اس کو بھی انہوں نے اون کر لیا ہے. تو چیزیں ہمت، جرت، عقل اور طاقت، ان تمام کا کمبینیشن چل رہا ہے اس وقت پاکستان میں. دیکھیں ہمت جیتتی ہے، جرت جیتتی ہے، عقل جیتتی ہے، یا طاقت جیتتی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.